मिन्हा अभी अभी अपने ऑफिस से घर पहुंची थी। आज पहला रोज़ा था तो उसे काफ़ी ज़्यादा रोज़ा महसूस हुआ। वो बुरी तरह निढाल होकर बेड पर बैठी। कुछ पल ही गुजरे मगर उसकी माँ सायरा बेगम जब अंदर नहीं आई तो उन्हें ढूंढती हुई किचन में गई, मगर वो वहाँ पर भी नहीं थी। उसने अपनी कज़न के बेटे से सायरा बेगम के बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि वो नीचे किचन में मेहमानों के लिए खाना बना रही है। ये सुनते उसका मूड ख़राब हो गया। वो तेज़ी से नीचे की जानिब बढ़ी तो लाउंज से उसकी कज़न्स की आवाज़ें आ रही थी। वो जैसे ही अंदर दाखिल हुई तो बहुत से लोग उसे देखकर ऐसे चुप हो गए जैसे कोई भूत देख लिया हो। उसने सायरा बेगम को पुकारा तो वो हाँफती कांपती बाहर आई। आप यहाँ क्या कर रही हैं? उसने संजीदगी भरे अंदाज में पूछा तो उन्होंने घबरा कर सबकी जानिब देखा। तुम जाओ ऊपर, मैं आती हूँ, वो जल्दी से बोली। तो खाना बना रही थी आप? इन लोगों के लिए? मेहमान किसके हैं? मिन्हा ने पूछा। उनके हैं ना, तो खाना आप क्यों बनाएंगी? नौकर है क्या आप उनकी? वो चबा चबा कर बोली। सायरा बेगम के चेहरे पर एक रंग आ रहा था और एक रंग जा रहा था, और वो जानती थी कि मिन्हा बाज नहीं आएगी और यहाँ एक हंगामा बर्पा हो जाएगा। मुझे भाभी जी ने बस इतना कहा था कि मदद कर दो, और मैं झूठ क्यों बोलती हैं आप मुझसे? क्या मैं नहीं जानती कि आपकी भाभी जी को कि वो क्या सोचती है और क्या नहीं? उनके नज़दीक आपकी हैसियत एक नौकरानी से भी गई गुजरी है। अरे नौकरानी को भी उसकी मेहनत का मुआवजा मिलता है, मगर आपको क्या मिलता है अम्मी? और आप उनसे डरती है? उन लोगों से लेकर खाती हैं आप? हम उनसे या उन्होंने कोई हम पर एहसान किया हुआ है? उनकी बात को काटते हुए तंग कर बोली। सायरा बेगम ने बेबसी से मदीहा बेगम को देखा, जो कि गैज़ो गज़ब से इन्हें देख रही थी। क्यों ममानी जान, मैंने कुछ गलत कहा? हम आपसे लेकर थोड़ी खाते हैं, क्या आप हम पर कोई रोब जमाएंगी? वो तंजिया लहजे में बोली तो मदीहा बेगम गुस्से से उसे घूरने लगी, मगर बोली कुछ नहीं थी। वैसे आपके ऐसे कौन से खास मेहमान आ रहे थे जिनके लिए आपको मेरी माँ को जहमत देनी पड़ी? वो तंजिया लहजे में बोली। लड़की, अपनी हद में रहो। आपको क्या लगता है मैं तुम लोगों से मुफ्त में काम करवाती हूँ? ये जो घर में रहने दिया है ना, इसका कड़ाया समझ लो। मदीहा बेगम ने तरह कर कहा तो मिन्हा खिलखिला कर हंस पड़ी, और अंदर लाउंज से दाखिल होते फहद अंसारी ने हैरानगी से उसे देखा। सीरियसली ममानी, आपने हम पर एहसान किया हुआ है यहाँ रखकर? ऊपर की छत पर, जहाँ पर सर्दियों में सर्दी बहुत और गर्मियों में कड़कती धूप बहुत। और वैसे मेरी माँ का अपने वालिद साहब की जायदाद में भी हिस्सा बनता है, जो आपने दिया ही नहीं, तो इसीलिए हम अपने हिस्से में रहते हैं। आपने हम पर कोई एहसान नहीं किया। वो जवाबन तरक कर बोली तो फहद के माथे पर अनगिनत बल पड़ गए। क्या हो रहा है ये सब? पीछे से आती संजीदा आवाज़ पर जैसे उसकी धड़कन रुक सी गई। वो खुद को काबू करती उसकी तरफ मुड़ी और स्पार्ट चेहरे से उसे देखने लगी। अरे मेरा बच्चा आ गया। मदीहा बेगम जल्दी से फहद की जानी पड़ी थी और उसके गले लग गई। ओह, तो ये मेहमान खुसूसी आने वाले थे जिनके लिए इतनी दावत ब्याम का इंतज़ाम किया जा रहा था? बेटा, आपका है तो अपनी बेटियों से कहती ना, इंतज़ाम करती। मेरी माँ और बहन नौकरानी नहीं है आपकी, और आप दोनों यहाँ खड़ी खड़ी तमाशा क्यों देख रही हैं? चले ऊपर। वो इंतहाई कड़वे लहजे में बोली। मैंने कहा ना, तुम जाओ, हम आते हैं। अब की बार सायरा बेगम ने गुस्से से कहा, अगर आप अभी और इसी वक्त मेरे साथ नहीं गई तो मैं घर से गायब हो जाऊंगी, और आप अच्छे से जानती हैं कि मैं ऐसा कर सकती हूँ। वो तरक कर बोली तो सायरा बेगम ने बेबसी से उसे देखा। जा बहन जा, अपनी बेटी के साथ। इसको तो हर वक्त फसाद खड़ा करने की आदत पड़ी रहती है। हम कर लेंगे खुद ही काम। मैंने तो तुम्हें इसलिए कहा था कि मेरे बेटे को तुम्हारे हाथ का खाना बहुत पसंद है। इतने सालों बाद मेरा बच्चा वापस आया तो इसकी पसंद के लिए ये सब किया था, मगर तुम्हारी बेटी ने तो मेरे बच्चे का मूड ही ख़राब कर दिया। मदीहा बेगम ने मुंह बनाकर कहा, आपके लाडले बेटे के मूड को सेट करने की जिम्मेदारी हमने नहीं ले रखी। वो तीखी निगाहों से फहद को देखते हुए सायरा बेगम और समन का हाथ पकड़े बाहर की जाने पड़ गई, और वहाँ खड़े फहद ने दूर तक उसकी निगाहों का ताक़ुब किया। वो ऊपर आई तो सायरा बेगम ने उसे काफ़ी डांट टपट की, मगर वो बड़ी मुस्तरब सी सोफे पर बैठी अपने नाखून चबा रही थी। अब बस भी कर दे, जाकर अफ्तारी की तैयारी कीजिए अपनी बेटी के लिए। तो कुछ कर नहीं सकती जो कि आपको कमा कर देती है? वो तरकपुर बोली तो उसके लहजे की कड़वाहट पर सायरा बेगम की आंखें नम हो गई। वो चुपचाप किचन की जाने पड़ गई, और समन ने अफसोस भरी निगाहों से उसे देखा।
कैसे कर लेती हैं आप? अम्मी को तो कम से कम दुख मत दिया करो, वो तो पहले ही दुखों की मारी है, समन ने बेबसी भरे लहजे में कहा। हाँ तो क्या कहा मैंने गलत? दूसरों की मुफ्त में खिदमतें करती फिर रही हैं आप दोनों, और मेरी हालत का क्या? 1 घंटा बाकी अफ्तारी में, और आप अच्छी तरह जानती हैं कि चिप्स पकौड़ों के बगैर मुझसे रोज़ा नहीं अफ्तार होता। अब जाकर अम्मी की मदद करो, मैं फ़्रेश होने जा रही हूँ। वो कहती हुई वॉशरूम की जाने बढ़ गई। शॉवर लेने के बाद उसने असर की नमाज अदा की और फिर कुछ ही देर में समन ने उसे दस्तरखान लगा दिया। उन तीनों ने रोज़ा अफ्तार किया और फिर मगरिब की नमाज अदा की। सायरा बेगम गुमसुम सी बैठी थी। अब आपके चेहरे पर मातम के असरात क्यों हैं? कहीं ये वजह तो नहीं कि आपके भतीजे साहब ने आपको लिफ्ट तक नहीं करवाई? वही भतीजा जिसमें आपकी जान बसती है, वो तंजिया लहजे में बोली तो सायरा बेगम अपना चेहरा हाथों में छुपाए फूट फूट कर रो दी और समन ने ताज्जुब भरी निगाहों से उसे देखा। मुझे कभी कभी बहुत अफसोस होता है कि आप मेरी बहन हैं, समन ने भी गुस्से से कहा। अच्छा बस बस, बातें सुनाने की ज़रूरत नहीं है, जाओ जाकर मेरे लिए चाय बना कर लाओ, वो इंतहाई कड़वे लहजे में बोली। तो सायरा बेगम ने कर्ब से अपनी बेटी को देखा जो कि दिन ब दिन अजीब चिड़चिड़ी होती जा रही थी। फहद ने इफ्तारी के बाद नमाज मगरिब अदा की और वापस आकर वो कुछ देर आराम की गर्द से अपने कमरे में आया। रात को काफ़ी लेट उसकी आंख खुली थी। उसने टाइम देखा तो तकरीबन रात के 12 बज रहे थे। उसने मुंह हाथ धोकर अपने लिए कॉफ़ी बनाई और टेरेस पे आ गया। कुछ देर गुजरी तो उसे ऊपर छत पर चारपाइयाँ घसीटने की आवाज़ आई। वो अपने कमरे से निकलकर छत की जाने पड़ा। ऊपर वाली आखिरी सीढ़ी पर था कि ऊपर से आती आवाज़ें सुनकर ठटक गया। उफ़ अल्लाह, अम्मी इतनी गर्मी है यार, एक तो आधी रात को ये लाइट चली जाती है, मेरी नींद भी पूरी नहीं होती। मिन्हा इंतहाई चिड़चिड़े अंदाज में बोली। बस 1 घंटे की बात है पुत्र, सो जा और समन तुझे पक्की से झल देगी। सायरा बेगम की थकी थकी आवाज़ कानों से टकराई। आपकी बाबी साहिबा तो एक जनरेटर पर पंखा तक नहीं हमें दे सकती, ऐसी कोई शोधी औरत है, मिन्हा कड़वे लहजे में बोली तो फहद लब बेच कर वापस पलट कर नीचे आ गया। वो मुस्तरिब सा कमरे में इधर से उधर टहल रहा था। अगले दिन वो सुबह उठा और अपने वालिद ज़िया साहब के साथ उनके ऑफिस के लिए निकल गया कि सीढ़ियाँ उतरती मिन्हा को देख ठटक गया। वो लॉन्ग शर्ट में हिजाब किए एक बड़ी पुरवक्कार नज़र आ रही थी और मबहूत सा उसे देखता रह गया। वो ज़िया साहब को सलाम करती बाहर निकलने लगी तो ज़िया साहब ने उसे आवाज़ देकर रोका। मैं छोड़ देता हूँ बेटा, ज़िया साहब आहिस्ता से बोले तो तंजिया अंदाज में मुस्कुरा दी। इसकी ज़रूरत नहीं है मामू जान, अगर आपकी बीवी को पता चल गया तो बहुत हंगामा होगा। जो 2-4 बाल आपके सर पर है ना, उनसे भी आप हाथ धो बैठेंगे। वो अपने मखसूस कड़वे अंदाज में बोली तो फहद के माथे पर अनगिनत बल पड़ गए। किस तरह बात कर रही हो तुम बाबा से? तुम्हारे अंदर तमीज़ नाम की कोई चीज़ नहीं है? वो तरह कर बोला। ओ हेलो मिस्टर तमीज़ुद्दीन, मुझे आपसे तो तमीज़ सीखने की कोई ज़रूरत नहीं है, जितनी आपको तमीज़ है ना उसके नज़ारे मैंने देखे हैं। आया बड़ा अपने अब्बा का एहतराम करने वाला और करवाने वाला, वो तंजिया लहजे में बोलती उसे भड़का गई। वो मुट्ठियाँ बींचकर बमुश्किल खुद को कुछ कहने से रोक पाया। फिर वो बिना कुछ बोले तेज़ी से बाहर की जानिब निकल गया। कुछ देर के बाद वो भी गाड़ी में ज़िया साहब के साथ बाहर निकला तो सड़क पर चली जा रही थी। वो उसके पास जाकर गाड़ी रोकी तो उसने एक नज़र उसे देखा और फिर वहाँ आए रिक्शे को हाथ देकर उसमें बैठ गई। वो गुस्से से स्ट्रिंग पर हाथ मारते हुए गाड़ी को स्टार्ट कर गया। फिर उसने कुछ वक्त ऑफिस में गुजारा और फिर ज़िया साहब की रोज़े की वजह से तबीयत ख़राब होने की वजह से दोपहर को ही उसने उनकी जगह मीटिंग अटेंड करने का फ़ैसला किया, जो कि उनकी बिजनेस पार्टनर मिस्टर करीम यज़दानी के साथ थी। और जब उनके ऑफिस पहुंचा तो उन्होंने बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल किया। कुछ देर के बाद मिन्हा अंदर दाखिल हुई तो इसे देखकर चौंक गया, मगर वो इसे देखकर ज़रा बराबर हैरान नहीं हुई थी। ये मेरी असिस्टेंट है मिस मिन्हा, और मिस मिन्हा ये है मिस्टर फहद। उन्होंने दोनों का आपस में तारुफ करवाया तो मिन्हा ने अपने चेहरे पर बनावटी मुस्कुराहट सजाकर इसे सलाम किया। फिर कुछ देर में वो अपनी प्रेजेंटेशन के पॉइंट डिस्कस करने लगी। वो अपनी थोड़ी के नीचे हाथ की मुट्ठी बनाए उसे चुपचाप सुन रहा था और दिल ही दिल में उससे काफ़ी मुतासिर था। फिर मिस्टर करीम यज़दानी उससे इजाज़त लेकर एक ज़रूरी कॉल अटेंड करने के लिए चले गए और वो दोनों मीटिंग हॉल में अकेले थे। उस पार चेहरे से खड़ी इर्द गिर्द का जायज़ा ले रही थी। फहद महज उसे देख रहा था। फिर वो धीरे से चलता उसके पास आया
और उसकी कमर में हाथ डालते उसे अपनी तरफ मुतवज्जा किया तो इसे खूनख्वार निगाहों से देखने लगी। क्या बदतमीजी है, छोड़िए मुझे, वो तंग कर बोली। तो फहद ने उसे गहरी निगाहों से देखते उसे दीवार से चिपका थे उसकी झील सी आंखों में देखा। क्या समझती हो तुम खुद को? कल से तुम्हारे तेवर देख रहा हूँ। वो तब कर बोला, अपनी हद में रहिए आप, वरना वरना क्या करोगी तुम? हाँ, क्या कर सकती हो तुम? फहद ने उसके जबड़े दबोच कर दहाड़ कर पूछा तो इसके सीने पर मुक्के बरसाती उसे पीछे धकेलने लगी। फहद ने उसके दोनों हाथों के जगड़े उसके लबों को अपनी दस्तरस में लेते उसकी सांसों को अपनी सांसों के साथ उलझा दिया। वो खुद को छड़वाने के लिए भरपूर मजाहमत कर रही थी, मगर फहद की गिरफ्त में वो महज फड़फड़ा के रह गई और बेबसी के एहसास से उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। जिन्हें महसूस करते फहद आहिस्ता से पीछे होते उसे संजीदगी से देखने लगा और इसी वक्त दरवाजे पर खटका हुआ तो दोनों एक दूसरे से अलग हुए। वो जल्दी से आंसू साफ करती अपनी बाकी की प्रेजेंटेशन देने लगी। फिर कुछ देर के बाद वो उठकर वापसी के लिए निकला और मिनहा भी थोड़ी देर के बाद घर जाने के लिए निकली और बस स्टॉप पे खड़ी वो बस का इंतज़ार कर रही थी कि फहद की गाड़ी उसके पास आकर रुकी। बैठो, मैं घर ही जा रहा हूँ, ड्रॉप कर दूंगा। उसकी जीदगी बड़े लहजे में बोला तो इसे इग्नोर करती बाएं जाने देखने लगी जहाँ से बस आने वाली थी। उसके अंदाज पर फहद के अंदर फिर से गुस्सा बढ़ने लगा। क्या तुम्हें सुनाई नहीं दे रहा कि मैं तुमसे क्या बकवास कर रहा हूँ? वो इंतहाई गुस्से से बोला तो वो भी जवाबन उसे गुस्से से देखने लगी और इससे पहले कि मजीद कोई बात कहती दूर से बस नजर आई। बस के पास आते ही उसमें सवार हो गई। फहद घर पहुंचा तो अभी तक घर नहीं पहुंची थी। वो गुस्से से पोर्च में ही इधर से उधर टहलते उसका इंतजार करने लगा। कुछ देर के बाद दरवाज़ा खुला और वो थके थके कदमों के साथ अंदर दाखिल हुई। वो जारहाना अंदाज में उसकी तरफ बढ़ा और उसके कंधों से थामते उसको गाड़ी के साथ चिपकाया तो वो एक पल के लिए सटपटा सी गई, मगर दूसरे ही पल खुद को संभालती उसे घूरने लगी। क्या घूर रहे हैं आप? हटिए पीछे, और ख़बरदार अगर आपने मुझे छुआ, मुझे घिन आती है आपसे, आपके छूने से। वो तब कर बोली तो फहद की कनपटियाँ जैसे सुलग उठी थी। तुम खुद को समझती क्या हो? इतना गरूर, इतना एटीट्यूड और इतनी ज़्यादा बदतमीज़ी कहाँ से सीख ली तुमने? याद है मुझे जब पहली बार तुमसे मुलाकात हुई थी और दादों ने तुमसे शादी करवाई थी मेरी, जैसे मेरी तुम सही सहमी सहमी सी रहती थी और बोलते हुए भी सोचती थी, और अब बोलती हो तो लगता है जहर उगल रही हो। वो तिल मिला कर बोला, हाँ उगलती हूँ मैं जहर, और ये जहर आपने मेरे अंदर भरा है। नानों ने अपनी ख्वाहिश की खातिर आपसे मेरा निकाह कर दिया और आपने अपनी ख्वाहिश की खातिर मुझे छोड़ दिया क्योंकि मैं आपकी टाइप की नहीं थी ना, और आपकी बेरुखी ने मुझे जहरीला बना दिया। क्यों सहूँ मैं चुपचाप आपके और आपकी माँ के मजालिम? अगर मैं भी चुप रहती ना तो आपकी माँ हमें कब से इस घर से निकाल चुकी होती। मुझे इतना तो पता चल ही चुका है कि जब घी सीधी उंगली से ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। वो अपने कंधे से उसके हाथ झटकते हुए चबा चबा कर बोली और फिर से साकित जहाँ में छोड़कर तेजी से सीढ़ियों की जाने पड़ गई। फहद लब खींचकर अंदर की जाने पड़ गया और ऊपर आते ही सीधा वॉशरूम में घुसी और शॉवर के नीचे आते ही कब के रुके आंसू बहने लगे और जहन माजी में हिचकोले लेने लगा। उसकी माँ सायरा बेगम ने अपनी पसंद की शादी की थी, जिसकी वजह से उसके नानों अरबाज राजपूत ने उनसे हर किस्म का रिश्ता तोड़ दिया था। मगर 18 साल के बाद उन्होंने सायरा बेगम को एक फैक्ट्री में काम करते हुए देखा तो उनके जैसे पाँव तले से ज़मीन निकल गई। उनकी लाडली जगह जगह ठोकरें खा रही थी। ये देखते ही अरबाज राजपूत जैसे मर ही गए थे। फिर उन्होंने सायरा को माफ़ किया तो जैसे मदीहा बेगम को आगे लगी, लेकिन अरबाज राजपूत के आगे किसी को बोलने की इजाज़त नहीं थी। सायरा के इस घर में जगह मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए अरबाज राजपूत ने मिन्हा और फहद का निकाह करने का फ़ैसला किया, जिस पर फहद ने बहुत ज़्यादा एहतजाज किया और इंतहाई बदतमीज़ी भी की, जिसके नतीजे में अरबाज राजपूत को हार्ट अटैक आ गया था और उनकी हालत देखकर फहद परेशान सा हो गया। अस्पताल में लेटे हुए अरबाज राजपूत की ख्वाहिश के मुताबिक वहीं पर उसने मिन्हा से निकाह कर लिया। 3 दिन के बाद अरबाज राजपूत इस दुनिया से चले गए, मगर वो जो मुतमईन होकर गए थे उन्हें क्या पता था कि फहद इस रिश्ते को नभाना ही नहीं चाहता। उनकी वफ़ात के बाद फहद ने उस रिश्ते को मानने से ही इनकार कर दिया और ये कहा कि ये 17 साल लड़की उसके टाइप की नहीं है,
پھر اپنی ہائر اسٹڈی کے لیے وہ لندن چلا گیا۔ آج وہ 5 برس کے بعد واپس آیا تھا اور آتے ہی اس پر یوں حق جمانے لگا جیسے ان دونوں کے درمیان برسوں کا فاصلہ رہا ہی نہ ہو۔ مینا بیٹا، تم ٹھیک ہو؟ سائرہ بیگم کی آواز سنائی دی تو وہ جلدی سے اپنے آنسو صاف کرتی کپڑے پہن کر باہر آئی۔ اچھا وہ نا میں افطاری تیار کرتی ہے، مجھے نا ذرا نیچے جا کر چائے کا انتظام کرنا ہے۔ افطاری کے بعد سدرا کو دیکھنے کچھ لوگ آ رہے ہیں، اور ہاں تم پلیز نیچے مت آنا، دیہا بابی نے سختی سے منع کیا ہے۔ پچھلی بار بھی تم مہمانوں کے سامنے چلی گئی تھی اور ہنگامہ برپا ہو گیا تھا۔ سائرہ بیگم نے اسے تنبیہ کرتے ہوئے کہا تو اس کی آنکھوں میں ایک چمک سی کوندی۔ پھر کچھ دیر کے بعد سائرہ بیگم نیچے چلے گی اور ان کے جانے کے بعد اس نے دیکھا کہ مہمان آ چکے ہیں۔ وہ بھی نیچے کی جانب پڑی۔ جیسے ہی لاؤنج میں داخل ہوئی تو سب کی نگاہیں اسی کی طرف تھی اور مدیحہ تو کھا جانے والی نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ مانی جان، فہد کہاں ہے؟ اس نے بڑے میٹھے انداز میں پوچھا جیسے ان کے درمیان کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ ارے مدیحہ، یہ کون ہے؟ اس خاتون نے اسے دلچسپی سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ یہ میری نند کی بیٹی ہے، مدیحہ بیگم نے چہرے پر بمشکل مسکراہٹ لاتے ہوئے کہا تو وہ خاتون متاثر کن انداز میں اسے دیکھنے لگی اور دل ہی دل میں مدیحہ بیگم کی تلملاہٹ پر وہ ہنس اٹھاتی وہیں بیٹھ گئی اور ہنس ہنس کر اس خاتون سے باتیں کرنے لگی۔ وہ خاتون اس سے کئی سوال کر رہی تھی اور وہ بڑے میٹھے میٹھے انداز میں ان کے جواب دے رہی تھی۔ اچھا ممانی، فہد آئے نا تو انہیں بتا دیجیے گا کہ میں آئی تھی۔ دراصل مجھے نا ایک پریزنٹیشن ان سے شیئر کرنی تھی۔ کل آفس میں انہوں نے پریزنٹیشن دینی ہے نا، تو ان کی کچھ پوائنٹس میں نے نکالے تھے، تو انہیں کہیے گا کہ مجھ سے لے لیں۔ وہ بڑے ناز سے بولتی ہوئی باہر کی جانب بڑھ گئی اور پھر وہ اوپر آ کر اپنا ایسا ہنسنا شروع ہوئی تو ہنستی چلی گئی۔ ارے آپ کو کیا ہوا؟ منہا ایسے پاگلوں کی طرح کیوں ہنس رہی ہو؟ سمن نے حیرانگی سے پوچھا۔ کیا بتاؤں میری پیاری سی بہن، میں اپنی پیاری سی ممانی کو بہت بڑا دھچکا دے کر آئی ہوں۔ سمجھو ان کی بیٹی کا پھر سے رشتہ پھنس گیا۔ وہ بولی، ہائے اللہ، پھر سے مہمانوں کے ساتھ اپنے بدتمیزی کی۔ پتہ ہے اب ممانی نے امی کے ساتھ کس قدر بدتمیزی کرنی ہے؟ سمن جھنجھلا کر بولی، نہیں میں نے بدتمیزی تو کوئی نہیں کی، میں تو بڑے میٹھے انداز میں ان سے گفتگو کر کے آئی ہوں۔ بڑی متاثر ہو گئی تھی خاتون مجھ سے۔ پتہ ہے کیا لگتا ہے ان قریب میرا رشتے آنے والا ہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولتی جا رہی تھی اور سمن فقط چہرے سے اسے دیکھ رہی تھی اور سیڑھیوں کے پاس کھڑی سائرہ بیگم نے اسے غصے سے دیکھا۔ بے شرم، بے حیا، اس طرح کی حرکتیں کرتی، تمہیں شرم نہیں آتی؟ اپنی ماں کو ہر وقت ذلیل کرتی رہتی ہو۔ سائرہ بیگم نے اس کو 2 تھپڑ مار کر کہا تو وہ ہڑبڑا سے گئی۔ امی میں نے تو کچھ نہیں کیا، آپ نے کہا تھا کہ میں اخلاق سے بولوں، اتنے اخلاق سے بول کر آئی ہوں، وہ سٹ پٹا کر بولی تو سائرہ بیگم سر پکڑے رو دی۔ وہ لب بھیج کر ایک سائڈ پر کھڑی تھی۔ پھر واقعی اگلے دن اس کی بات سچ ثابت ہوئی۔ نیچے سے انہیں بلایا گیا اور جب وہ وہاں پہنچے تو سب لاؤنج میں جمع تھے اور مدیحہ بیگم اونچی اونچی آواز میں رو رہی تھی۔ پوچھیے اس سے کہ یہ ایسی حرکتیں کیوں کرتی ہے؟ کیا ضرورت تھی کہ ہمارے مہمانوں کے درمیان آ کر بیٹھنے کی؟ اس نے یہ سب کچھ جان بوجھ کر کیا۔ پچھلی بار اس نے بدتمیزی کی تھی اور اس بار اتنے اچھے سے بات کر کے ان کو اپنی طرف متاثر کیا، اور پتہ ہے انہوں نے اس کا ہی رشتہ مانگ لیا۔ مدیحہ بیگم تو پھپک پھپک کر رو رہی تھی۔ ارے ممانی، آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، میں تو فہد سے کچھ پریزنٹیشن ڈسکس کرنے آئی تھی اور مجھے کیا پتا تھا کہ یہ سب ہو جائے گا، اور پچھلی بار بدتمیزی کی تھی تو اس لیے اس بار نرمی سے بات کی کہ آپ لوگوں کو برا نہ لگے۔ اب مجھے کیا پتا کہ وہ میرا رشتہ ہی مانگ لیں گے، ظاہر ہے اب اتنی خوبصورت ہوں تو لوگ تو مائل ہوں گے ہی، ہے نا؟ وہ چہرے پر حد درجہ معصومیت طاری کرتے ہوئے بولی، تیری یہ ڈھونگ اچھے سے جانتی ہوں میں، تو نے یہ جو سب اخلاق سے ان سے بات کی ہے نا، تو چاہتی ہی یہی تھی کہ وہ تیرے لیے رشتہ مانگے۔ وہ تب کر بولی، سمن جاؤ جا کر ممانی کے لیے جوس بنا کر لاؤ تاکہ یہ تھوڑی سی ٹھنڈی ہو کر پی لیں۔ دیکھو کیسے رو رو کر برا حال کر لیا ہے، اور جوس کے ساتھ اگر کچھ اور ہو تو لے آنا۔ بیچاری نے کچھ کھایا پیا بھی نہیں ہوگا صدمے میں۔ وہ بمشکل ہنسی ضبط کرتے مصنوعی سنجیدگی اور ہمدردی سے بولی، زہر دے دو مجھے۔ وہ چلائی، اب اس وقت کہاں زہر لاؤں میں، وہ ملازم بھی جا چکے ہیں۔ اچھا چوہے مار دوائی پڑی ہوئی ہے، وہ ڈال دوں کیا؟ وہ بولی تو مدیحہ بیگم نے اسے کھا جانے والی نگاہوں سے دیکھا اور پھر فہد کی جانب دیکھتے ہوئے بولی، تم جس لڑکی کو پسند کرتے ہو نا، اسے کل ہی بلاؤ، میں تمہاری شادی اسی ہفتے کرواؤں گی۔ مدیحہ بیگم نے چلا کر کہا
तो तंज़ी अंदाज में मुस्कुरा दी। अरे वाह, आपकी बेटी की शादी आ रही है, इसका मतलब मुझे नए कपड़े सिलाई करवाने पड़ेंगे। ऐसा करूँगी, अपने सर से बोलूँगी मुझे इस बार ना वो ईद बोनस मिल रहा है ना, वो एडवांस में ही दे दे। वो चहकर बोली तो फहद ने लहू रंग आंखों से उसे देखा और फिर एक झटके से मुड़ता हुआ वहाँ से निकलता चला गया। कुछ देर वो लोग वहाँ बैठे रहे और फिर वो ऊपर आ गई। सायरा बेगम ने ऊपर आते इसे काफ़ी डांटा, मगर वो भी ढीठ पिट थी, इस पर कौन सा असर पड़ता था। सायरा बेगम और समन के सोने के बाद वो मुस्तरिब सी सीढ़ियाँ उतरकर नीचे लॉन में आ गई और ठंडी घास पर नंगे पाँव चलती हुई दिमाग में मज़ीद खराफात किस्म की हरकतें सोचने लगी। 2 दिन के बाद उसे पता चला कि फहद का रिश्ता उस लड़की से तय हो चुका है, जो लड़की उसके साथ लंदन में उसकी यूनिवर्सिटी में पढ़ती थी। वो दोनों काफ़ी अरसे से अफेयर चला रहे थे। वो लोग आज अफ्तारी पर इनवाइटेड थे। वो बेइख्तियार कदम लाउंज की तरफ बढ़ा गई। उसने जाते ही सलाम किया तो सब मेहमान उसे हैरानगी से देखने लगे। मदीहा बेगम पहलू पे पहलू बदल रही थी कि कहीं कुछ नया शोशा ही ना ये छोड़ दे, मगर खिलाफ तवक्का वो बिल्कुल चुपचाप थी। सोनिया का भाई बार बार उसकी जानिब देख रहा था और फहद मुस्तरिब सा खुद पर जब्त किए बैठा था। दिल तो चाह रहा था किसी तरह यहाँ से गायब कर दे। फिर कुछ देर के बाद वो इजाज़त लेकर वहाँ से निकली तो फहद ने गोया सुख का सांस लिया, मगर ये कुछ पल के लिए था, क्योंकि सोनिया का भाई अरमान तेज़ी से उसके पीछे ही लपका था। वो मुस्तरिब सा हो गया। वो लॉन में कुर्सी पर जाकर बैठी तो अरमान उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठ गया। बहुत हसीन है आप, अरमान ने उसे बेबाकी से देखते हुए कहा तो नागवारी से सर झटक इधर उधर देखने लगी। फिर ख्वामख्वाह उससे फ्री होने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वो चुपचाप बैठी थी। मगर जैसे उसने बाहर आते फहद को देखा तो अरमान के साथ हंस हंस कर बातें करने लगी। फहद जलता बुनता पासा, तुम्हें फूफा बुला रही हूँ ऊपर, वो खुश्क लहजे में बोला तो जताती ही निगाहों से उसे देखने लगी। वो मैंने समन को फ़ोन करके बता दिया है, मैं थोड़ी सी लेट हो जाऊँगी। दरअसल मेहमानों को इस तरह कंपनी ना देना बुरा लगता है ना, और फिर आपकी शादी का मामला है और आपके होने वाले ससुराल को इस तरह इग्नोर करना मुझे अच्छा नहीं लग रहा। वो दिल जलाने वाले अंदाज में खोया हुई तो हकीकतन फहद के दिल जिगर फेफड़े तक जल गए थे। फिर जब तक अरमान वहाँ बैठा रहा वो भी वहीं पर पुरजुमान था। आपका फ़ोन नंबर मिल सकता है? अरमान ने जाने से पहले पूछा तो उसने एक नज़र फहद को देखा और फिर अपना नंबर अरमान को लिखवाने लगी। फहद मुट्ठियाँ बेंचे खुद पर जब्त किए खड़ा था। फिर वो लोग जाने के लिए निकले तो वो भी ऊपर आ गई। कुछ देर ही गुजरी थी कि वो दनदनाता हुआ ऊपर आ गया। वो जो चुपचाप चारपाई पर लेटी आसमान पर जगमग करते तारों को देख रही थी। फहद को देखते ही उठकर बैठने लगी तो जल्दी से इसके करीब आता, इसके लबों पर हाथ जमाता उसके ऊपर झुक गया। उसकी बाहरी बरकम वजूद को अपने ऊपर महसूस करते जैसे मिन्हा का दिल सीने से बाहर आने लगा था। उसने बेख्तियार गर्दन घुमाकर समन और सायरा बेगम की जानिब देखा, जो इसकी तरफ पीठ किए अपनी अपनी चारपाई पर सो रही थी। उसके सीने पर मुक्के बरसाते उसे पीछे हटाने लगी, मगर उसने उसका दुपट्टा कसकर उसके मुंह पर बांधा और उसे कंधे पर डालकर सीढ़ियों से नीचे की जाने पड़ा। वो वहाँ से गेस्ट रूम में आया और उसे ज़ोर से बेड पर पटका। उसने दरवाज़ा बंद किया तो मीना ने खुश्क लबों पर जुबान फेरते उसके चेहरे की जानिब देखा, जहाँ पर गैज़ो गज़ब गुस्सा झलक रहा था। उसके पास आया तो वो भदक कर पीछे हटने लगी, मगर उसकी टांग खींचते उसे धकेल कर उसके ऊपर हावी हो गया। उसके दोनों बाजुओं को झगड़ कर बेड से चिपकाते उसके लबों को अपनी दस्तरस में लेते उस पर गज़ब ढाने लगा। उसे सांस लेने में जैसे दिक्कत हो रही थी, मगर उसकी जैसे जान लेने पर ही तुल गया था। मगर जैसे ही वो पीछे हटा तो गहरे गहरे सांस भरती खांसते हुए अपने सांस को बहाल करने लगी। उसके करीब ही लेटते उसे अपने हिसार में कैद करते उसकी आंखों में दिखने लगा, जहाँ से नमी झलक रही थी। क्यों तुमने दिया अपना नंबर उस अरमान को? उसके होंठों के किनारे से रसता हुआ खून अपने हाथ के अंगूठे से साफ करते हुए संजीदगी से बोला। तो इसने शिकवा किनार निगाहों से उसे देखते उसके हाथ झटके से दूर करना चाहा, मगर उसकी कमर में हाथ डाले इसे खुद पर गिरा गया। आपको क्यों फ़र्क पड़ रहा है? मेरा और आपका रिश्ता ही क्या है? आप भी तो शादी कर रहे हैं ना? और अगर मैंने अपने लिए कुछ सोचा तो गलत क्यों लग रहा है आपको? मैंने अपना नंबर दिया और कल वो आकर मुझसे मेरा अपना प्रपोज़ देखा तो वो भी एक्सेप्ट करूँगी मैं। वो इंतहाई गुस्से भरे लहजे में बोली, ऐसा कभी नहीं होगा। तुम्हारे जिस्म पर मैं अपने हक की मोहर लगा दूंगा।
کہ تم میرے علاوہ کسی کی نہیں ہو سکتی، وہ سرسراتے لہجے میں بولا۔ تو وہ پھٹی پھٹی نگاہوں سے اسے دیکھتی، اسے پیچھے ہٹاتی، اس سے دور جانے لگی، مگر وہ اسے اپنے پہلو میں گراتے ہوئے پھر سے اس پر حاوی ہو گیا تھا۔ پھر اس کی لاکھ مزاحمت کے باوجود وہ اس پر اپنی شدتیں برساتا اسے اپنا چکا تھا۔ پھر وہ تو پرسکون ہو کر سو گیا، مگر وہ اس کے پہلو میں ہی سسکتی رہی، اور تہجد کی جیسے ہی اذان ہوئی وہ خود کو سنبھالتے اٹھی، ابا مشکل سیڑھیاں چڑھتی اوپر آئی۔ اس کا پورا بدن پھوڑے کی مانند دکھ رہا تھا۔ سائرہ بیگم اور سمن بھی خبر سو رہی تھی۔ ان دونوں میں سے کسی کو پتہ ہی نہیں تھا کہ اس پر کیا قیامت بیت چکی تھی۔ وہ واش روم کی جانب بڑھی اور شاور لینے کے بعد کچھ اپنے آپ کو بہتر محسوس کرنے لگی، لیکن یہ کچھ پل کے لیے ہی تھا۔ روزہ رکھنے کے بعد وہ سونے کے لیے لیٹی تو ٹینشن اور جو کچھ آج ہوا اس کے بارے میں سوچتے وہ سسکنے لگی، اور نتیجتاً وہ صبح تک بری طرح بخار میں تپ رہی تھی۔ فہد نے الارم بجنے پر دوسری سائڈ پر ہاتھ ٹٹولا تو خالی جگہ دیکھ کر ایک دم سے اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اف خدایا، یہ کیا کر دیا میں نے؟ وہ اپنے بال مٹھی میں جگڑے بے بسی سے بولا، اور پھر اٹھ کر واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ اس کا پورا دن آفس میں بے چین سا گزرا تھا، اور دل اسے دیکھنے کے لیے بے چین ہو رہا تھا۔ پھر وہ شام کو جب گھر کے لیے نکلا تو بس اسٹاپ پر وہ موجود نہیں تھی۔ وہ پریشان سا ہو گیا، گھر پہنچا اور سیدھا سیڑھیاں چڑھتا اوپر آیا تو سائرہ بیگم کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ وہ تیزی سے اندر داخل ہوتا، آگے کا منظر دیکھ کر جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ منہا زمین پر بے ہوش لیٹی تھی اور اس کے ماتھے سے خون نکل رہا تھا۔ وہ تڑپ کر اس کی طرف پڑا۔ کیا ہوا پھپھو؟ اسے بےتابی بڑے لہجے میں بولا۔ بخار بہت تیز تھا، میں نے منع بھی کیا تھا کہ اٹھنا مت، پھر شاید اٹھ کر واش روم تک گئی اور زمین پر گر گئی، مجھے کچھ پتہ ہی نہ چلا۔ میں کچن میں مصروف تھی، اندر آئی تو خون میں لت پت پڑی تھی، سائرہ بیگم روتے ہوئے بولی۔ تو وہ جلدی سے آگے بڑھا اور اسے اپنی گود میں اٹھاتے نیچے کی جانب چل دیا، اپنی گاڑی میں ڈال کر اسے لے کر ہسپتال جا رہا تھا۔ سائرہ بیگم اور سمن بھی ساتھ تھی۔ وہاں جاتے ہی ہسپتال میں اسے ایڈمٹ کر لیا گیا۔ کچھ دیر میں روزہ کھلا تو جا کر کھجوریں اور پانی لایا اور انہوں نے روزہ افطار کیا۔ فہد کی سانسیں تو جیسے رک رک کر چل رہی تھی۔ خود پر افسوس بھی ہو رہا تھا کہ کل رات اس کے ساتھ جو سلوک کر بیٹھا تھا وہ کتنا غلط تھا۔ کچھ دیر کے بعد اس کو ہوش آ گیا تھا، مگر بخار ابھی تک نہیں ٹوٹا تھا۔ سائرہ بیگم کا ٹینشن سے بی پی ہائی ہونے لگا۔ پھپھو، آپ اور سمن گھر چلیے، میں منہا کے پاس رہوں گا، اس نے کہا تو سائرہ بیگم نے انکار کر دیا، مگر اس کے مسلسل اصرار پر وہ مان گئی۔ اس نے انہیں ڈرائیور کے ساتھ گھر بھیج دیا اور خود کمرے میں آیا تو وہ دوائیوں کی زیر اثر سو رہی تھی۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا اور جھک کر اس کے چہرے کو دیکھنے لگا جو ایک ہی رات میں مرجھا سا گیا تھا۔ فہد نے جھک کر اس کے ماتھے پر شدت بڑا لمس رکھا تو ہلکا سا کھسمسائی اور اس کے سر کے پاس بیٹھ کر آہستہ آہستہ اس کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگا، اور یوں ہی بیڈ کی پشت سے ٹیک لگائے اس نے آنکھیں موندی۔ اس کی آنکھیں بند ہونا شروع ہو گئی تھی۔ رات کا آخری پہر چل رہا تھا جب منہا کی آنکھ کھلی اور اسے اپنے حلق میں خشک ہوتا ہوا کچھ محسوس ہوا۔ اس نے ذرے سے گردن گھمائی تو اس کے رخسار پر فہد کی بیرڈ کی چبھن لگ رہی تھی۔ اس کا جیسے دل دھک سے رہ گیا۔ اسے اپنی باہوں میں بھرے اس کے اتنے قریب لیٹا تھا۔ منہا نے خود کو چھڑوانے کے لیے مزاحمت کی تو فہد کی آنکھ کھل گئی۔ اپنی آنکھوں کو ملتا کوہنی کے بل اٹھتا اس پر جھکا۔ تم ٹھیک ہو منہا؟ اس کے رخسار کو چھونے کے لیے جیسے ہی اس نے ہاتھ بڑھائے تو وہ جلدی سے اپنے چہرے کا رخ پھیر گئی۔ کچھ کھاؤ گی؟ فہد نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے ہوئے جھک کر پوچھا۔ زہر ہے تو دے دو، وہ انتہائی کڑوے لہجے میں بولی۔ تو فہد گہرا سانس بھرتا اس کو کندھے سے پکڑ اس کا رخ اپنی طرف کرنے لگا، مگر وہ زور سے اس کا ہاتھ جھٹک گئی۔ یار کیا کرتا، مجھے نہیں برداشت ہوا کہ تم ارمان کو اپنا نمبر دو، وہ جھک کر اس کے بالوں پر اپنے لب رکھتے ہوئے بولا۔ تو وہ سیدھی ہوتی اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگی۔ کیوں؟ آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی تھی؟ جب ہم دونوں نے ایک ساتھ رہنا ہی نہیں تھا تو آپ کو یہ محسوس کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی، مگر آپ نے تو میرے ساتھ۔ وہ بات کرتے کرتے رونے لگی۔ آئی ایم سوری، میں آج ہی جا کر سب کچھ درست کر دوں گا۔ تمہیں اگر لگ رہا ہے کہ میں نے جذباتی ہو کر کل رات تمہیں اپنایا ہے تو ایسا نہیں ہے، میں تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، وہ گمبھیر لہجے میں بولا۔ تو منہا نے اسے بے یقینی سے دیکھا۔ جھوٹ بولتے ہیں آپ، اور اب مجھ سے ایسے کون سے خواب کے پڑ لگے؟ آپ میرے ساتھ رہنا چاہتے ہیں؟ بھول گئے اب برسوں پہلے آپ نے مجھے چھوڑ دیا تھا،
اور अब कल रात आपकी मंगनी की डेट फिक्स हुई है और ईद के बाद आपकी शादी है, और आप मुझे कह रहे हैं कि मैंने जज्बाती होकर सब कुछ नहीं किया। क्या कहेंगे आप सबसे कि अब आप सोनिया के साथ नहीं रहना चाहते, मेरे साथ रहना चाहते हैं, और जबकि कल तक आप सोनिया के साथ ही रहना चाहते थे, मेरे साथ नहीं। आप ज़िंदगी में कभी भी दुरुस्त फैसला नहीं ले सकते। वो तलख लहजे में बोली तो वो लब भींच कर रह गया। मैं गलत था, मैं मानता हूँ, लेकिन अब मैंने पूरे होशो हवास से ये फैसला किया है। और रही बात सोनिया की, वो इस बात को ज़रूर समझेगी, मैं उसे अच्छे से जानता हूँ। वो बहुत प्रैक्टिकल लड़की है। वो अपने लब को चलते हुए बोला तो तंजिया अंदाज में हंस दी। तो ठीक है, जैसे कल आप मुझे चारपाई से उठाकर ज़बरदस्ती गेस्ट रूम में लेकर गए थे ना, अब इसी तरह हॉस्पिटल से उठाकर सीधा अपने रूम में लेकर जाइएगा, सबके सामने। वो बोली तो फहद ने इसे गहरी निगाहों से देखा। बस या कुछ और? उसके दाएं बाएं हाथ रखते झुक कर पूछा। अभी फ़िलहाल ये कर लीजिए और नेक्स्ट मैं आपको बता दूंगी आपको और क्या क्या करना है। मोहब्बत करते हैं ना, तो सबूत दीजिए। वो अपने मखसूस कड़वे लहजे में बोली तो वो गहरा सांस लेते हुए सीधा होकर बैठ गया। उसने वहाँ कैंटीन में कुछ लेकर सहरी की और सुबह को सायरा बेगम और समन फिर से वापस आ गई थी और वो घर के लिए चला गया। उसने घर आते अपने कमरे को सजाने का हुक्म दिया तो सब लोग इसे हैरानगी से देखने लगे। अरे खैरियत तो है? ज़िया राजपूत पूछ ही रहे थे। दरअसल बाबा, आपकी बहू को लेकर आने वाला हूँ, तो इसके लिए सरप्राइज़ प्लान किया है। वो मुस्कुरा कर बोला। अरे वाह, सोनिया आ रही है, लेकिन उसे किस खुशी में तुम सरप्राइज़ दोगे? मदीहा बेगम ने हैरानी से पूछा। आपसे किसने कहा कि सोनिया आ रही है? मैंने बहू की बात की है, और सोनिया आपकी बहू नहीं है और ना ही कभी बनेगी। मैंने उसे मैसेज कर दिया है कि मैं उसके साथ शादी नहीं कर सकता, क्योंकि मैं अपनी बीवी मिनहा के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारना चाहता हूँ। उसने तो मदीहा बेगम के कानों में गोया पिघलता हुआ सीसा ही डाल दिया था। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया? तुमने ये सोचा भी कैसे? मैं उस लड़की को हरगिज़ अपने घर बर्दाश्त नहीं करूँगी। मदीहा बेगम चिल्ला कर बोली। आपको बर्दाश्त करना होगा अपने बेटे के लिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगी तो मजबूरन मुझे उसे अलग घर में रहना पड़ेगा। उस पाठ लहजे में बोला तो मदीहा बेगम का रंग मुतग़य्यर हो गया। तुम्हारा दिमाग ख़राब है। अब उस लड़की की खातिर तुम अपनी माँ को छोड़ोगे? मदीहा बेगम ने तिल मिला कर कहा। मैंने आपको छोड़ने का कब कहा? मैं आपसे मिलने आता रहूँगा, और वैसे भी पिछले कई सालों से मैं कौन सा आपके पास रह रहा था? अब भी समझ लीजिए कि आपका बेटा यहाँ पर ही है, नहीं है ही नहीं। रोज़ आपसे मिलने आता रहूँगा। जैसे आपका मुझ पर हक है ना, इस तरह मुझ पर मेरी बीवी का भी कुछ हकूक़ है, जिन्हें मुझे अब अदा करना है। वो मजबूत लहजे में बोला तो मदीहा बेगम महज दिल ही दिल में तिल मिला कर रह गई, मगर वो मज़ीद बहस करके अपने बेटे को अपने हाथ से जाने नहीं दे सकती थी। लेकिन वो सोच चुकी थी कि वो मिनहा का जीना हराम कर देगी और दोनों के दरमियान जुदाई ज़रूर डालेगी। वो कुछ देर के बाद तैयार होकर हॉस्पिटल पहुंचा और असर का वक्त हो चुका था, और उसने वहाँ से उन सबको लिया। और जब वो घर पहुँचे तो फूलों की पत्तियों से उनका इस्तकबाल किया। सायरा बेगम और समन हैरान थे, जबकि मिनहा बेयकीनी से उसे देख रही थी। वो एकदम से उसे गोद में उठाता जब अंदर की तरफ बढ़ा तो सायरा बेगम और समन के रंग उड़ने लगे, मगर जैसे ही वो अंदर दाखिल हुआ तो सब ने उनका वेलकम किया। खिलाफ़त तवक्का मदीहा भी उनसे काफ़ी खुश मिजाजी से मिली। फिर वो उसे यूं ही गोद में उठाकर कमरे तक लाया और बेड पर लिटाते हुए इसके करीब बैठकर उसे देखने लगा। लीजिए, आपकी ख्वाहिश पूरी करते हुए अपनी मोहब्बत का सबूत दे दिया। अब तो यकीन है ना मुझ पर? वो मुस्कुराते हुए हाथ बढ़ाकर उसकी रुखसार को छूने लगा, तो बीच में ही उसका हाथ रोके। छूना मत मुझे मेरी रजामंदी के बगैर, वरना मैं खुद की जान ले लूँगी। वो इंतहाई कड़वे लहजे में बोली। तो फहद ताज्जुब से सर हिलाकर उसे देखने लगा। मतलब नाराज़गी बरकरार है? वो पीछे को होते गहरा सांस लेते हुए बोला। नाराज़ उनसे हुआ जाता है मिस्टर फहद राजपूत जिनसे कोई रिश्ता हो, वो भी दिल का, और मेरा सिर्फ आपके साथ रिश्ता कागजी है। और मैंने जो कुछ भी हॉस्पिटल में कहा वो इसी वजह से कहा कि कहीं मैं अपनी माँ के लिए बदनामी का बायस न बन जाऊँ। गुनाह आप करें और भुगते मेरी फैमिली। अगर कल की गई हरकत की वजह से आपकी नाजायज़ औलाद। शट अप, तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है। मुझे लगता है तुम दिमाग के लिहाज से वाकई पागल हो। तुम्हारे बारे में अम्मी बिल्कुल ठीक कहती है। तुम्हें इतना नहीं पता
کہ تم کیا بول رہی ہو؟ تم ہمارے رشتے کو ناجائز حرام کہہ رہی ہو؟ وہ غصے سے بولا۔ کون سا رشتہ؟ جس رشتے کو آپ مانتے نہیں تھے؟ کون سا رشتہ جس رشتے کے طے ہونے کے بعد اس کی وجہ سے آپ نے اپنی پھپھو سے ناتا توڑ دیا تھا؟ کون سے رشتے کی دہائی دے رہے ہیں آپ؟ اس رشتے کی جس کو برسوں پہلے اپنے پیروں تلے رون کر کسی اور لڑکی کی محبت میں گرفتار گھر چھوڑ کر چلے گئے تھے، اب برسوں کے بعد واپس آیا ہے تو اس لڑکی کو میری خاطر چھوڑ دیا۔ جو انسان کو کسی کے جذبات کا خیال نہیں رکھ سکتا وہ محبت کیا کرے گا؟ پلیز مجھے ان راستوں کی دہائی مت دیجیے گا آئندہ سے۔ وہ سرد لہجے میں بولتی رخ پھیر کر لیٹ گئی تھی۔ وہ لب بھیج کر کچھ دیر اسے دیکھتا رہا اور پھر اٹھ کر فریش ہونے کے لیے چلا گیا۔ آج پہلا عشرہ ختم ہو رہا تھا اور پہلے عشرے کے ختم ہونے میں گھر میں میلاد شریف رکھا جاتا تھا۔ میلاد شریف پر کالونی کی سب خواتین آئی تھی اور اس بار کا ٹاپک فاہد اور منہا کی شادی کا ہی تھا۔ کرنے والے سارے بہت باتیں کر رہے تھے، کچھ لوگ تو حسد کے مارے مدیحہ بیگم کو مزید بھڑکا رہے تھے اور کچھ لوگ دعائیں بھی دے رہے تھے، لیکن دونوں صورتحال میں مدیحہ بیگم کا میٹر گھوم چکا تھا۔ افطاری کے بعد سائرہ بیگم اور سمن سارا کچھ سمیٹنے لگی۔ امی، آپ کو یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ان کی بیٹیاں کریں۔ وہ پاس آ کر غصے سے بولی، کیوں؟ میری بیٹیاں کیوں کریں؟ اور ہاں، اگر اتنی تکلیف ہو رہی ہے تو تم بھی تو اس گھر کی بہو ہے نا، تو تم کر لو نا۔ مدیحہ بیگم نے تنگ کر کہا، میں بہو ہوں اس گھر کی، نوکرانی نہیں، اور مجھ سے کس قسم کی امید مت رکھیے گا۔ اور آپ لوگ جائیے دونوں یہاں سے، جا کر آرام کیجیے، کرنا ہوگا تو کر لیں گے یہ لوگ، کام ورنہ ایسے ہی بکھرا پڑا رہے۔ وہ منہ بنا کر بولی تو سائرہ بیگم نے اپنا سر پکڑ لیا۔ بس کر دو، کیوں اپنا گھر برباد کرنے پر تلی ہو؟ وہ انتہائی چلائے ہوئے انداز میں بولی تو پیر پٹکتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گئی۔ کچھ دیر کے بعد تھکا تھکا سا فہد اندر داخل ہوا اور اپنے ماتھے کو مسلتا صوفے پہ بیٹھ کر اس کی بیک سے ٹک لگا گیا۔ وہ دندناتی اس کے پاس آئی، آپ کی ماں جو کچھ کرتی ہے نا، وہ میرے لیے ناقابل برداشت ہے۔ انہوں نے میری ماں کو نوکرانی سمجھ رکھا ہے، اپنی بیٹیاں پلنگ توڑتی ہیں اور میری ماں اور بہن ان کی صاف صفائیاں کرے۔ وہ انتہائی چڑے ہوئے انداز میں بولی تو فہد نے سر اٹھا کر دیکھا۔ منہا اس کی سرخ آنکھوں میں دیکھ کر چونک گئی، مگر پھر سراسر اگنور کرتے اپنی ہی بولے جا رہی تھی۔ وہ اپنی کن پٹیوں کو مسلتے ہوئے پریشان تھا۔ تم کیا چاہتی ہو کہ مر جاؤں؟ صرف 3 دن ہوئے تو میری زندگی میں آئے، مگر تم نے میری زندگی کو ابتر سے ابتر کر دیا ہے۔ گھر آتا ہوں تو امی کو روز تم سے کوئی نہ کوئی شکایت ہوتی ہے اور تم اپنی شکایتوں کا پٹارا لے کر بیٹھ جاتی ہو۔ اگر تم سے سکون حاصل کرنا چاہتا ہوں وہ بھی تم نہیں دینا چاہتی۔ تمہیں اتنا بھی معلوم ہے کہ تمہارا شوہر کیا چاہتا ہے؟ صرف کچھ سکون۔ اس کے کندھوں سے اسے جھنجھوڑتے ہوئے غصے سے بولا تو منہا ایک پل کے لیے ڈر گئی۔ ہاں، تو کس نے کہا تھا کہ میرے ساتھ زبردستی اپنا رشتہ بناتے؟ پتا تھا نا کہ میں ایسی ہوں، تو مجھ سے دور رہنا چاہیے تھا، وہ غصے سے بولی تو سرد آ بڑھتا اٹھ کر واش روم کی جانب بڑھ گیا۔ وہ غصے سے ادھر ادھر ٹہلتے خود کو پرسکون کرنے لگی کہ اچانک فہد کے موبائل پر کسی کی کال آنے لگی۔ اس نے پاس جا کر دیکھا تو سونیا کالنگ لکھا ہوا تھا۔ وہ ایک دم سے چونک گئی اور کال اٹھاتے ہوئے موبائل کان کو لگایا۔ ہیلو فہد، تم ٹھیک ہو؟ اب تمہاری طبیعت کب ہے؟ کیسی ہے اب؟ بی پی کچھ نارمل ہوا تمہارا؟ دوسری طرف سے سونیا مسلسل بولے جا رہی تھی اور وہ ساکت و جامد موبائل کان کو لگائے کھڑی تھی۔ پھر منہا نے خود ہی کال کٹ کی اور موبائل غصے سے زمین پر دے مارا۔ واٹ دا ہیل، تمہارا دماغ خراب ہے؟ تم نے میرا موبائل کیوں توڑا؟ وہ چڑ کر بولا۔ آپ کے ایکس کا فون آ رہا تھا اور مجھے غصہ آ گیا، توڑ دیا میں نے موبائل، وہ اطمینان سے بولی تو فہد لب پیچ کر اس مینٹل کیس کو دیکھتے چک کر موبائل دیکھنے لگا جس کا پینل تباہ و برباد ہو چکا تھا۔ وہ گہرا سانس بھرتا موبائل سائڈ ٹیبل پر رکھتا بیڈ پر جا کر لیٹ گیا۔ میرے ساتھ دھوکہ کر رہے تھے نا آپ، اس کے ساتھ آج بھی آپ کا افیئر چل رہا ہے، وہ پاس آ کر غصے سے بولی تو فہد نے اس کے ہاتھ سے پکڑ کر کھینچتے اسے اپنے اوپر گرایا۔ ہاں، چل رہا ہے میرا اس سے افیئر، تو اب کیا کرو گی؟ جب تم مجھے سکون نہیں دو گی تو کہیں سے تو سکون حاصل کروں گا نا۔ اس کی غزالی آنکھوں میں دیکھتے اسے بے سکون کر گیا تھا۔ چھوڑو مجھے، کمزور سی مزاحمت کرتے اس سے دور ہونے لگی، مگر اس کی کمر پر اپنی گرفت سخت کرتا اسے اپنے پہلو میں گرا گیا۔ جیسے ہی اس کے اوپر جھکا تو منہا کو اپنا دل ہاتھوں سے نکلتا ہوا محسوس ہوا۔ وہ زور سے آنکھیں میچ گئی، اس کی بند آنکھوں سے سفر کرتی سی نگاہیں جا کر کپ کپاتے لبوں پر جا ٹھہری۔
وہ جھک کر اس کے لبوں کو اپنی دسترس میں لینے ہی والا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ وہ چونک کر پیچھے ہوا اور اٹھ کر دروازہ کھولا تو باہر سدرا کھڑی تھی۔ بھائی، یہ سونیا کا فون آ رہا تھا، سدرا نے اپنا موبائل اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو اس نے بے اختیار مڑ کر مینہا کی جانب دیکھا جس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ وہ اپنی مسکراہٹ ضبط کرتا موبائل تھام کر صوفے پر جا بیٹھا اور سدرا کے جاتے ہی وہ ہنس ہنس کر فون پر باتیں کر رہا تھا اور مینہا کا آدھا خون جل چکا تھا۔ وہ غصے سے اٹھی اور باہر نکل گئی۔ اس کے جاتے اس نے موبائل کان سے ہٹایا کیونکہ سونیا نے اس کا حال چال پوچھنے کے بعد فوراً نکال کاٹتی تھی، مگر اس کے بعد وہ جان بوجھ کر الٹی سیدھی باتیں کرتا رہا جبکہ دوسری طرف کوئی بھی نہیں تھا۔ اس کے جاتے وہ معنی خیز انداز میں مسکرا دیا۔ مینہا جلتی بنتی باہر لان میں آ گئی اور ادھر ادھر ٹہلنے لگی۔ سمجھتے کیا ہے خود کو؟ ذرا برابر شرمندگی نہیں ہوتی ایسی حرکتیں کرتے ہوئے؟ اتنی بھی شرم نہیں ہے کہ جس لڑکی کے ساتھ بریک اپ ہوا ہے اسی سے باتیں کر رہے تھے، اور ویسی ہی ہے وہ لڑکی بے شرم۔ مطلب میرے شوہر نے چھوڑ دیا ہے تو اس کا کام بنتا ہے کہ پیچھے ہٹ جاتی، مگر وہ تو میرے شوہر کو فون کر رہی تھی۔ جب میرے شوہر کے نمبر پر کال نہیں ملی تو شوہر کی بہن کے نمبر پر کال ملا دی۔ وہ ادھر سے ادھر ٹہلتے مسلسل اسی بارے میں سوچے ہی چلی جا رہی تھی۔ پھر اس کی نگاہ کھڑکی پر کھڑے فہد پہ پڑی جو کہ پینٹ کی پاکٹس میں ہاتھ ڈالے ادھر کو ہی دیکھ رہا تھا۔ وہ غصے سے جا کر جھولے میں بیٹھ گئی، مگر ساتھ ہی ساتھ وہ گاہے بگاہے چور نگاہوں سے اس پر بھی نظر ڈال رہی تھی۔ کچھ دیر کے بعد وہ واپس پلٹا تو مینہا بھی اٹھ کر کمرے میں آ گئی۔ اگلے دن صبح جب وہ اٹھی تو آفس جانے کے لیے تیار ہو رہی تھی کہ جبھی فہد نے اس کے پاس آ کر کہا شام کو ایک افطار پارٹی ہے، تیار ہو جانا۔ فہد نے سنجیدہ بھرے انداز میں کہا نہیں، مجھے آپ کے ساتھ کہیں نہیں جانا۔ آپ کے ساتھ فضول میں ٹائم ویسٹ کرنے سے بہتر ہے کہ میں گھر بیٹھ کر کچھ امپورٹنٹ کام کر لوں، اپنے ہنوز ترخ انداز میں بولی۔ مرضی ہے تمہاری، اور ویسے بھی میں خود بھی تمہیں لے کر نہیں جانا چاہتا تھا، مگر سونیا نے مجھے کہا تھا کہ تمہیں لازمی لے کر آؤں۔ تم نہیں جانا چاہتی، کوئی بات نہیں۔ فہد کندھے جھکا کر بولا تو اس کے باہر کی جانب بڑھتے قدم ایک دم ٹھٹک گئے۔ سونیا نے پارٹی رکھی ہے کیا؟ مینہا نے حسد جلن بھرے لہجے میں بولا تو فہد نے بامشکل اپنی مسکراہٹ کو روکا۔ ہاں، ان کی فیملی ہر سال رکھتی ہے، اور اب اس سال وہ کافی عرصے کے بعد پاکستان آئی ہے تو اس لیے زیادہ لوگوں کو انوائٹ کیا ہے، وہ مطمئن انداز میں بولا اور پھر کوٹ پہن کر باہر نکل گیا۔ وہ خود کو سنبھالتی ہوئی آفس کے لیے نکل آئی، مگر پورا دن اس کا دھیان اسی جانب لگا رہا۔ پھر اس نے 3 بجے چھٹی لی اور گھر واپس آ گئی۔ گھر آ کر اس نے وارڈروب سے کپڑے سلیکٹ کرنے کے لیے نکالے تو اس سے کوئی سوٹ پسند نہیں آیا۔ حد ہوتی ہے، بیوی کو لے کے آنے کا پتہ تھا، مگر اتنا نہیں پتا کہ شاپنگ بھی کرواتے ہیں۔ وہ دل ہی دل میں اسے صلواتیں سنانے لگی۔ اسی وقت تھکا ماندہ فہد اندر داخل ہوا۔ میں نے پارٹی میں جانا ہے تو سوٹ کون سا پہنوں؟ فہد کے سر پہ جا کر وہ جلا کر بولی تو اس نے سر اٹھا کر اسے دیکھا۔ اچھا، لیکن تم نے تو صبح کہا تھا کہ تم پارٹی میں جانے سے اچھا کوئی امپورٹنٹ کام کر سکتی ہو، تو اب اچانک سے تم پارٹی میں کیوں جانا چاہتی ہو؟ فہد نے تجاہل عارفانہ انداز میں پوچھا۔ وہ میں نے سوچا کہ افطاری کے لیے کسی کو منع نہیں کرنا چاہیے، گناہ ہوتا ہے، وہ جلدی سے بات بناتے ہوئے بولی تو فہد نے بامشکل اپنی حلق سے امڑتے کہہ کے روکا۔ افطار پارٹی ہے، شادی تھوڑی ہے، کوئی بھی سوٹ پہن لو، وہ اطمینان بڑے انداز میں بولا۔ ایسے کیسے میں کوئی بھی سوٹ پہن لوں؟ آپ کی بیسٹ فرینڈ سونیا کے گھر پارٹی ہے، اور ظاہری بات ہے وہاں ہر ایک برانڈڈ کپڑے پہنے ہوں گے، اور میں ایسے جاتی اچھی لگوں گی کیا؟ وہ چڑ کر بولی تو فہد اٹھ کر اس کے مقابل آ کر گہری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ اپنا موازنہ کرنا چاہتی ہو کسی سے بھی؟ فہد اس بار سنجیدگی سے بولا۔ جی نہیں، مجھے موازنہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ اگر آپ کو لگتا ہے نا کہ آپ وہ سوکھی سڑی ڈنڈے جیسی مس سونیا کا اور میرا کوئی مقابلہ ہے تو انتہائی غلط ہے۔ مینہا تپ کر بولی، تمہیں کوئی غلط فہمی ہوئی ہے، وہ کوئی سوکھی سڑی ڈنڈے جیسی نہیں ہے، اس کی ڈائٹ کا کمال ہے، وہ ڈائٹ کانشیس ہے اور اس کا فگر بہت زبردست ہے، ویسا فگر جیسے مردوں کو پسند ہوتا ہے۔ فہد کی بات پر اس کا دل جل بن گیا۔ چھی، شیم آن یو، رمضان کا احترام کر لیتے، اس طرح کسی غیر عورت کو دیکھتے ہی پتہ ہے کتنا گناہ ہوتا ہے۔ وہ تب کو بولی تو فہد مسکرا دیا۔ لیکن وہ غیر تو نہیں، میری ہونے والی بیوی تھی، اور اب ایک بریک اپ ہو گیا تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ میں اس کی تعریف کرنا چھوڑ دوں۔ وہ اس قابل ہے کہ اس کی تعریف کی جائے۔ اب تم خود کو دیکھ لو، خاصی موٹی تازی ہو گئی ہو،
اس کے بڑے بڑے رخسار دیکھتے ہوئے مبالغہ آرائی سے بولا۔ وہ تب بھی اٹھی۔ آپ کا مطلب ہے میں موٹی ہوں؟ جانتے بھی ہیں میری ویسٹ کتنی ہے؟ آئیڈیل فگر ہے میرا، نہ کہ آپ کی طرح اس سونیا جی کا جس کی جگہ جگہ سے ہڈیاں نکلی ہوئی ہیں۔ وہ تب کر بولتی غصے سے باہر نکل گئی۔ فہد بے اختیار کھل کر ہنسا، صوفے پر نیم دراز ہو گیا۔ کچھ دیر کے بعد وہ کمرے میں آئی تو اس نے پیروں کو چھوتی بلیک کلر کی فراک پہن رکھی تھی جس کے تحت سلور کلر کا اس نے حجاب لیا تھا۔ فہد تو اس کے چمچم کرتے روپ سے مسمرائز سا ہو گیا۔ پھر وہ خود کو سنبھالتے رخ پھیرتا دل پر ہاتھ رکھ گیا۔ چپ، بالکل چپ۔ ابے یار روزہ خراب کرے گا کیا؟ وہ اپنے دل کو ڈپٹتے ہوئے بولا۔ منہا نے اسے عجیب سی نگاہوں دیکھتے دیکھا۔ کس کو کہہ رہے ہو؟ منہا نے حیرانی سے پوچھا تو وہ سر پر ہاتھ پھیر کر ادھر سے ادھر دیکھنے لگا۔ کچھ نہیں، وہ میرے پاس ایک بوت ہے نا، اس سے باتیں کرتا ہوں۔ وہ جلدی سے بولا تو منہا نے بے یقینی سے دیکھا۔ کیا واقعی؟ وہ تھوک نکلتے ہوئے بولی۔ ہاں، دراصل کہتے ہیں نا کہ کوئی جن یا بوت کسی پر عاشق ہو جاتا ہے تو مجھ پر عاشق ہے۔ فہد اپنے مصنوعی سنجیدگی سے بولا تو اس کا رنگ بالکل ہی فک ہو گیا، اور فہد کو یاد تھا کہ وہ بھوت جنات ان سب سے بہت ڈرتی تھی۔ مذاق کر رہے ہیں نا؟ وہ تھوک نکلتے ہوئے بولی تو فہد کہکا لگا کر ہنس دیا۔ انتہائی چیپ انسان ہیں آپ، وہ اپنے پیر پٹکتے ہوئے غصے سے بولتی واپس پلٹ گئی۔ کچھ دیر کے بعد تیار ہو کر وہ باہر نکلے تو مدیحہ بیگم اپنے سر پر دوپٹہ باندھے وویلا مچا رہی تھی۔ انہیں ایک ساتھ وہاں آتے دیکھ سینے پر سانپ ہی لوٹ گئے تھے۔ پھر وہ دونوں نے سلام کر کے باہر نکل گئے۔ وہاں افطار پارٹی پر پہنچے تو سونیا نے ان کا پرتپاک استقبال کیا۔ وہ اور فہد نہ جانے ایک کونے میں کھڑے کون سی باتیں کر رہے تھے، اور منہا کا کڑ کڑ کے آدھا خون خشک ہو چکا تھا۔ پھر کچھ دیر کے بعد سب لوگ دعا کے لیے بیٹھ گئے۔ افطار کے بعد وہ لوگ وہاں لاؤنج میں آ کر بیٹھ گئے اور کتنی دیر وہ دونوں بیٹھے نہ جانے کیا ڈسکس کرتے رہے۔ اور پھر عشاء کے بعد فہد نے سونیا سے اجازت چاہی تو سونیا انہیں گیٹ تک چھوڑنے آئی۔ منہا نے اس کے چہرے پر کچھ دکھ یا رنج کو تلاش کرنا چاہا، مگر وہاں اسے کوئی بھی تاثرات نہیں دکھائی دیے۔ اس کے انداز پر وہ الجھتی منہا جا کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ فہد سونیا سے مل کر خود بھی گاڑی میں آ کر بیٹھ گیا۔ سونیا کو دیکھ کر تو نہیں لگ رہا تھا کسی آپ سے بچھڑنے کا کوئی دکھ ہے۔ وہ اپنے دل پر چبھتے ہوئے سوال کو باہر نکال گئی۔ سونیا بہت پریکٹیکل لڑکی ہے، وہ محبت پہ بالکل یقین نہیں رکھتی، اور فکر مت کرو، اس کی بڑی عید سے پہلے شادی ہے۔ فہد نے کہا تو اس کا دل جیسے خوشی سے کھل ہی اٹھا تھا۔ اور پھر وہ لوگ آدھے راستے میں ہی تھے کہ گاڑی ایک دم سے رک گئی۔ کیا ہوا؟ منہا نے ارد گرد جنگل کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ مجھے لگ رہا ہے کہ پیٹرول ختم ہو گیا، فہد نے کہا۔ واٹ؟ آپ کا دماغ خراب ہے؟ ٹینکی فل کروانی چاہیے تھی نا، منہا انتہائی چڑ کر بولی۔ اٹس اوکے، ریلیکس، ہو جائے گا، کچھ نہ کچھ انتظام کرتا ہوں، فہد گاڑی سے نکلتے ہوئے بولا۔ اچھا، گاڑی کو اندر سے اچھے سے لاک کر لو، میں آگے تک دیکھ کر آتا ہوں، شاید کہیں نہ کہیں سے مجھے پیٹرول مل جائے، فہد کھڑکی کے پاس جھکتے ہوئے بولا۔ تو منہا نے گاڑی کو لاک کرتے شیشے اوپر کر لیے۔ اب ظاہر تو بالکل نارمل دکھ رہی تھی، مگر دل ہی دل میں کافی زیادہ گھبرائی ہوئی تھی۔ کچھ دیر گزری، کھڑکی کے کسی نے زور سے نوک کیا۔ اسے سر اٹھا کر دیکھا تو باہر ایک مجہول سا شخص کھڑا تھا جو پاگلوں کی طرح اس کی کھڑکی کو بجا رہا تھا۔ منہا کانوں پر ہاتھ رکھ کے چیخیں مارنے لگی۔ فہد ارد گرد دیکھتے آگے بڑھ رہا تھا۔ موسم کافی زیادہ خراب تھا۔ اسے دور سے کچھ لائٹس وغیرہ جلتی نظر آئی۔ وہ پاس گیا تو ایک ڈھابے نما ہوٹل تھا۔ ابھی وہ وہیں کھڑا تھا کہ موسلا دھار بارش ہونے لگی۔ بھائی صاحب، یہاں رکنے کے لیے کمرہ مل سکتا ہے یا پھر پیٹرول مل سکتا ہے؟ اس نے پوچھا۔ جی بھائی صاحب، کمرہ مل سکتا ہے لیکن پیٹرول یہاں سے نہیں ملے گا، لیکن صبح کو یہ سامنے پنکچر والی دکان والا ہے نا، یہ رکھتا ہے، اس ہوٹل کے مالک نے کہا تو ماتھا مسلتا ہوا ارد گرد دیکھنے لگا۔ مجھے چھاتا دے سکتے ہیں؟ مجھے اپنی بیوی کو وہاں سے لے کر آنا پڑے گا، فہد نے کہا تو شخص ایک چھتری نکال کر اسے دینے لگا۔ وہ لے کر وہ تیزی سے پلٹا، اور جب وہ وہاں پہنچا تو ایک پاگل سا شخص اس گاڑی کے پاس کھڑا ونڈو کو کھٹکھٹا رہا تھا۔ ارے کون ہو تم؟ اس نے پاس جا کر پوچھا تو پاگل سر کھجاتا وہاں سے بھاگ گیا۔ فہد نے چابی سے دروازہ ان لاک کیا تو مزید شدت سے چیخیں مارنے لگی۔ فہد ہڑبڑا کر جلدی سے اندر آیا۔ منہا، نو نو پلیز، بھوت جی میرے پاس مت آؤ۔ وہ آنکھیں بند کیے کانوں پہ ہاتھ رکھے چیخ رہی تھی۔ منہا، میں ہوں فہد نے اب کی بار اسے جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔
वो एकदम से चुप हो गई और निगाहें उठाकर उसे देखा और फिर जल्दी से उसके गले लग गई। फहद उस नर्म और गर्म वजूद से खुद को बहकता महसूस करने लगा और गाड़ी को लॉक करते उसे अपने हिसार में कैद करता, उसके कंधे पर दहकते लब रखता, उसे सिसकारी बनने पर मजबूर कर गया। उसे धक्का देकर पीछे कोई तो फहद लब भींचकर अपने जज्बात को कंट्रोल करता सीट की पुश से टेक लगा गया। चलो, यहाँ पर रात गुजारना ठीक नहीं है। कुछ आगे एक ढाबा है, वहाँ रहते हैं। सुबह को रोज़ा रखने के बाद घर के लिए निकल जाएंगे। फहद ने कहा तो वो चुपचाप गाड़ी से बाहर आ गए। वो इसका हाथ थामे तेजी से उस ढाबे की जानिब बढ़ गया। उस शख्स ने उन्हें कमरा दिखाया तो मिन्हा ने बेचैनी से मुड़कर उसे देखा। आपको क्या लगता है मैं इस खड्डे नुमा कमरे में रहूंगी, और वो भी इस चारपाई पे आपके साथ सोऊंगी? वो तब कर बोली तो फहद को भी गुस्सा दिला गई। तुम्हारा दिमाग खराब है क्या? तुम्हें लगता है कि हमारे पास कोई चारा नहीं है क्या? वो चिल्ला कर बोला। मुझे अच्छी तरह समझ आ चुकी है कि पेट्रोल क्यों ख़त्म हुआ। आपने जानबूझकर ये सब किया है ना, क्योंकि आप चाहते ही यही थे कि हम इस जंगल में फंस जाएं, वरना हम एक दूसरे से भी रास्ते में घर जा सकते थे। वो चिढ़कर बोली, तुम्हारा दिमाग सच में ख़राब है। मैंने सिर्फ शॉर्टकट अपनाया था। मुझे क्या पता था कि हम लोग यहाँ फंस जाएंगे, और कसम से मुझे नहीं पता था कि पेट्रोल कम है। अगर मुझे पता होता तो मैं टैंकी फुल ना करवाता। वो बेबसी भरे लहजे में बोला, मुझे किसी भी किस्म की वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है। आप जैसे इंसान का क्या भरोसा, धोखेबाज और शातिराना चाल चलने वाले का। वो तब कर बोली, तुम्हें जो सोचना है तुम सोचती रहो, मैं बहुत थका हुआ हूँ, मैं सोने लगा हूँ। फहद स्पाट लहजे में बोला तो जाकर चारपाई पर लेट गई। वो कमरे के बीचों बीच मुतज़ब्ज़िब सी खड़ी थी। फिर वो साइड पर पड़ी हुई चेयर पर जाकर बैठ गई। मगर कुछ देर ही गुजरी थी कि उसे बाहर से बिल्ली और कुछ जंगली जानवरों की आवाज़ें आना शुरू हो गई। तो वो घबराती उठकर फहद के पास चारपाई पर टिक कर लेट गई। कुछ देर गुजरी तो फहद को उस नर्मो गर्म वजूद का एहसास हुआ। वो जैसे ही करवट लेकर सीधी उसकी तरफ मुड़ा तो उसे अपने इतने करीब देख जैसे सोए जज्बात फिर से जागने लगे थे। वो बेखबर सी आंखें मूंदे लेटी थी। वो कोहनी के बल सीधा होता उसे देखता हुआ उस पर झुका और फिर उस पर अपनी शिद्दतें बरसाने लगा। मिन्हा की आंख एक दहकते हुए लम्ब से खुली तो खुद पर झुके फहद को देख मतोहिश अंदाज में उसे धक्का देते पीछे होने लगी। तो फहद उसे खुद में भींच लिया। प्लीज़ इस तरह मुझे मत तड़पाओ, मैं तुमसे मज़ीद दूर नहीं रह सकता। फहद बहके बहके अंदाज में बोला और उसके लब मिन्हा के रुखसार और गर्दन को छू रहे थे। कर लीजिए अपनी हवस पूरी, जैसी उस दिन की थी। मैं आपको रोक भी कैसे सकती हूँ? मुझसे कमज़ोर लड़की आप जैसे मजबूत इंसान के सामने टिक कैसे सकती है? वो गुस्से से बोली तो फहद लब भींच कर उससे दूर होता, अपने बालों को मुट्ठियों में जकड़े खुद को कंट्रोल करने लगा। तो तुम्हें मेरी मोहब्बत एक हवस लगती है। तुम्हारी खातिर मैंने अपनी मोहब्बत साबित की, जबकि मुझे ये सब करने की ज़रूरत नहीं थी। मगर उसके बावजूद भी तुम्हारे दिल से मेरे लिए बदगुमानियाँ ही नहीं ख़त्म हो रही। हाँ, मैं मानता हूँ मैंने बरसों पहले गलत किया था, लेकिन तुम ही बताओ, अगर तुम किसी लड़की को अपना आइडियल मानते हो और उसकी बजाय तुम्हारी किसी एक वैसे इंसान से शादी कर दी जाए जिसको कभी तुम मिली ही ना हो, तो तुम कैसा महसूस करोगी? मैं अगर किसी हद तक गलत था तो अब सही तुम भी नहीं हो, क्योंकि मैं अपनी तरफ से मदावा करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन अब बहुत हो गया। तुम्हें मेरा साथ नहीं चाहिए ना, तो ठीक है, हम इस रिश्ते को ख़त्म कर देंगे। सर्द लहजे में बोला, फिर उठकर बाहर निकल गया। पूरी रात वहीं चारपाई पर वो अकेली लेटी रोती रही थी। फिर सुबह सहरी करने के कुछ देर के बाद ही सामने दुकान खुल चुकी थी। फहद ने वहाँ से पेट्रोल लिया और गाड़ी में डालकर उसे ढाबे से पिक करके घर के लिए निकल गया। दोनों के दरमियान कोई बातचीत नहीं हुई थी। फहद उसे घर छोड़ने के बाद वहीं से वापस चला गया। वो अफ्तारी के टाइम भी घर वापस नहीं आया। मिन्हा काफ़ी ज़्यादा बेचैनी महसूस कर रही थी। आधी रात गुजर चुकी थी, मगर अभी तक फहद का कुछ पता नहीं था। फिर वो सहरी के टाइम घर वापस आया। सहरी करने के बाद वो चुपचाप जाकर कमरे में लेट गया। मिन्हा भी जाकर सोफे पर सो गई। जब मिन्हा की आंख खुली तो फहद कमरे में मौजूद नहीं था। उसे टाइम देखा तो दोपहर की 12 बज रहे थे। छुट्टी के दिन भी फहद घर से गायब था। ये बात उसके लिए परेशानी का बायस थी। क्या मुझे सच में तलाक दे देगा? मिन्हा बाहर चूल्हे में बैठी उदासी से ढलती शाम को देख रही थी। फिर कुछ देर के बाद अफ्तारी का टाइम हुआ।
وہ جب ڈائننگ ہال میں آئی تو مدیحہ بیگم فہد سے ہی بات کر رہی تھی۔ امی میں سونیا کے ساتھ ہوں، بس تھوڑا لیٹ ہو جاؤں گا آج بھی۔ فہد کے فون کے اسپیکر سے آواز سنائی دی۔ منہا کا دل جیسے ڈوب سا گیا۔ اس نے بامشکل تھوڑا سا کچھ کھایا اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ وہ صوفے پہ بیٹھی اسی کا انتظار کرتی رہی، مگر وہ رات بھر گھر واپس ہی نہیں آیا تھا، اور اسے صبح پتہ چلا کہ وہ ایک میٹنگ کے سلسلے میں شہر سے باہر چلا گیا ہے۔ وہ جیسے سن کر گم سم سی ہوگی۔ 25 روزے گزر چکے تھے اور فہد کو گئے ہوئے 4 دن ہو گئے تھے، مگر نہ تو اس سے کوئی کال کی تھی اور نہ اس کے بارے میں اسے مزید کچھ پتہ کیا تھا۔ پھر شام میں اسے لاؤنج سے فہد کی آواز سنائی تھی تو ننگے پاؤں دوڑتی ہوئی نیچے آئی تو فہد مدیحہ بیگم کے پاس بیٹھا تھا۔ اسے جا کر سلام کیا تو فہد نے سنجیدگی سے جواب دیتے اپنا بیگ اٹھایا اور کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ بھی بوجھل دل کے ساتھ اس کے پیچھے کمرے میں آئی تو فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ ارے ایسے کیسے وکیل ہو تم؟ ایک پیپر نہیں تم اس سے تیار ہو پا رہے؟ حد ہوتی ہے کسی چیز کی۔ فہد کی بات پر منہا کا دل جیسے رک گیا۔ وہ بے چینی سے اسے دیکھنے لگی اور پھر منہ پر ہاتھ رکھ کے ہچکیاں دباتی وہاں سے نکل گئی۔ وہ لون کے جھولے پر بیٹھی گھٹنوں میں سر دیے رو رہی تھی۔ وہ کھڑکی کے پاس کھڑے فہد نے اسے سنجیدہ بڑی نگاہوں سے دیکھا، پھر کچھ دیر کے بعد اپنا ماتھا مسلتا ہوا جا کر صوفے پر بیٹھ گیا۔ کچھ دیر گزری تو دروازہ کھلنے پر اس نے گردن گھما کر دیکھا تو منہا تھی۔ وہ انگلیاں چٹکاتے ہوئے پاس آئی تو فہد نے اسے گہری نگاہوں سے دیکھا۔ اب سوری، میں اس رشتے کو ختم نہیں کرنا چاہتی، پلیز آپ کوئی پیپرز مت منگوائیے۔ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی تو فہد نے اسے ناسمجھی سے دیکھا۔ کون سے پیپرز؟ وہ بڑبڑایا۔ پھر اسے ایک دم کچھ دیر پہلے وکیل کے ساتھ کی گئی گفتگو یاد آئی تو وہ گہرا سانس بھرتے ہوئے نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ تمہیں اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ پہلے تمہیں تو خوش ہونا چاہیے نا کہ میری ہوس سے تمہیں چھٹکارا مل جائے گا۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی۔ وہ ہچکیوں سے روتے ہوئے بولی۔ مجھے اس بارے میں اب کوئی بات نہیں کرنی، مجھے نیند آئی ہے، میں سونے جا رہا ہوں، فہد نے اسپاٹ لہجے میں کہا اور پھر اٹھ کر بیڈ کی دوسری جانب بڑھ گیا۔ پوری رات وہ روتی سسکتی رہی، مگر فہد نے ایک بار بھی اسے چپ کروانے کی کوشش نہیں کی تھی، اور اس کے یوں کھٹور بننے پر منہا مر جا رہی تھی۔ اگلے 2-3 دن مزید اسی طرح گزر چکے تھے، یہاں تک کہ آج منہا کا روزہ تھا اور چاند نظر آنے کا امکان کافی زیادہ تھا۔ وہ بوجھل دل کے ساتھ مغرب کے بعد چاند دیکھنے کے لیے اوپر آئی۔ کچھ ہی دیر میں چاند نظر آ چکا تھا اور مساجد میں الوداع الوداع ماہ رمضان کی نظم پڑھی جا رہی تھی۔ منہا کے آنسو بہنا شروع ہو چکے تھے۔ چاند مبارک ہو جانے فہد، اس کے عین کان کے قریب فہد کی آواز سنائی دی تو اس نے اپنی بند ہوتی آنکھوں کو پٹ سے کھولتے مڑ کر دیکھا تو اس نے اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجائے اسے دیکھ رہا تھا۔ وہ اسے جواب دینے کے بجائے اس کے سینے سے لپٹ کر پوٹ پوٹ کر روتی۔ اس کے یوں رونے سے سائرہ بیگم اور سمن بھی باہر آ گئی تھی، اور انہوں نے اشاروں میں اس سے پوچھا تو گہرا مسکرا دیا۔ پھوپھو، یہ آپ کے حصے کی جائیداد کے پیپرز آپ اس چبارے میں نہیں، درمیان والے پورشن میں رہیں گی، اور وہ سارا آپ کا ہے۔ فہد نے پیپرز ان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا تو انہوں نے بے یقینی سے اسے دیکھا۔ منہا منہ کھولے اسے ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ پھر سائرہ کی لاکھ منع کے باوجود اس نے زبردست انہیں تھما دیے، پھر ان کا ہاتھ تھام کر نیچے آئی۔ مدیحہ نے وویلا مچانا شروع کر دیا، مگر ضیاء راجپوت بھی اس بار بیٹے کے ساتھ ہی تھے۔ انہوں نے سختی سے مدیحہ سے بات کی تو وہ چپ سی بیٹھ گئی، اور ضیاء صاحب نے ہاتھ جوڑ کر سائرہ سے معافی مانگی تو اپنے بھائی کے سینے سے لگی طرف طرف کر رو دی۔ چلے بیگم صاحبہ، اب آپ کو شاپنگ کروا دیں، آخر صبح عید ہے اور میری پیاری سی چاندنی کو سب سے ڈیفرنٹ نہیں لگنا کیا؟ وہ اس کے پھولے پھولے رخسار کو چھوتے ہوئے بولا تو اس نے روٹھے روٹھے انداز میں اسے دیکھا اور پھر چپ چاپ اس کے ساتھ باہر آ کر شاپنگ کی۔ شاپنگ بھی وہ روٹھے روٹھے انداز میں ہی کرنے لگی تھی۔ واپسی میں فہد گہری نگاہوں سے اسے دیکھتے اس کے قریب ہوا۔ ابھی تک ناراض ہے میری جان؟ وہ مسکرا کر بولا۔ آپ کو اس سے کیا؟ آپ نے تو میری جان نکالنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، پتہ بھی ہے میں کتنا ڈر گئی تھی اس دن پیپر کی بات سن کر، اور مجھے ایک بار پھر غلط فہمی دور کرنے کی کوشش نہیں کی میری آپ نے۔ وہ چیڑ کر بولی، اگر میں تمہاری غلط فہمی دور کر دیتا تو تم اظہار کیسے کرتی مجھ سے؟ خیر، آج کی رات میں بالکل بھی ضائع کرنے والا نہیں ہوں۔ کل تمہارے سنگ میری پہلی عید ہے اور آج کی یادگار رات تو ہونی ہی چاہیے۔ اس کے رخسار پر شدت بڑا لمس چھوڑتے ہوئے بولا
تو वो शर्म से सुर्ख हो गई। फिर वो रात को भर भर के हाथों में मेहंदी लगाए उसे सुखाने के बाद कमरे में आई तो फाहद ने गहरा सांस भरते उस मेहंदी की महक को अपने अंदर उतारा और फिर से बाहों में बड़े अपनी शिद्दतें बरसाने लगा। और वो इसकी मोहब्बत में खोती कल के दिन के बारे में सोचती खुशियों से खिल खिल जा रही थी। अगली सुबह बहुत रोशन थी। उसने तैयार होने के बाद आईने में खुद को देखा और बाहर आई तो मदीहा बेगम सबके लिए खाना लगा रही थी। लाइए ममानी, मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ। उसने पास जाकर मुस्कुराते हुए पूछा तो उन्होंने हैरानगी से उसे देखा। ममानी, क्या हम अपनी सारी गलतफहमियों को दूर करके रिश्ते को आगे नहीं बढ़ा सकते फ़ाहद के लिए? उसने उम्मीद भरी निगाहों से देखते हुए पूछा तो मदीहा बेगम कुछ पल उसे देखती रही और फिर उसे गले लगा लिया। अंदर दाखिल होते फ़ाहद ने मुस्कुराते हुए उसे देखा और करीब जाकर उसके माथे पर बोसा देते हुए बोला, ईद मुबारक मेरी जान। आपको भी मेरे साजन जी। उसकी बात के जवाब में चहक कर बोली, मेरी ईदी निकालिए। वो अपनी हथेलियाँ उसके सामने फैलाते हुए बोली तो फ़ाहद ने हथेलियों पर अपने लब रख दिए। इतनी काफ़ी है क्या? वो बेबाकी से बोला तो मिन्हाज शर्म से सुर्ख होती सटपटा कर इधर उधर देखने लगी। जहाँ सब लोग अनजान बने एक दूसरे के साथ ईद मिलने में मसरूफ़ थे, वो भी से अपने सीने से भींचकर आंखें मूंद गया था।